वाशी बयान करते हैं मेरा मालक जिदा नाम सी जुबैर बिन मुअत्तम, ये बाद चो मुसलमान हो गए सन। ये भी इन्हां दा चाचा कतल कीता सी गज़बा बदर च हज़रत अमीर हमज़ा ने। मैनू मेरा मालक कहन लग्या जे तू किते हमज़ा नू शहीद कर दें ते तेनू आज़ाद कर देंगा। जनाबे हिंद कहन लगी जे तू अमीर हमज़ा नू कतल करेगा तो मैं तेनू जेवरात नाल माला माल कर देंगी। आंदे ने जदों ओहद दा मैदान सजिया, जनाबे वाशी कहते ने जदों ओहद दा मैदान सजिया, आंदे ने मैं एक पत्थर दे पिछे लुक के बह गया। हजरत अमीर हमज़ा मेरे कोलों दी लंघे, छोटा नेज़ा मेरे कोल सी। मैं तक के हजरत अमीर हमज़ा पाक दे मारिया जड़ा आप दी नाफ ते वज्जा और नाफ तो वज के ते सरीन वाले पासे निकल गया। मैं जाके अपने मालक नू दसिया भी मैं अपना काम कर रहा। हिंद कहन लगी भी मैनू अमीर हमज़ा दी लाश विखा। हजरत सैयदना अमीर हमज़ा कोल हिंद, जनाबे हिंद भी अजे कलमा नहीं सी पढ़िया। नबी पाक दे चचा जान दे कन कट्टे, अखां कड्डियां, बुल कट्टे, नक कटिया, आप दा सीना चीर के विचों कलेजा बाहर कढ़िया और मक्के च इस हाल च दाखिल हुई जनाबे हिंद के गले विच हजरत अमीर हमज़ा दे जिस्म दे आज़ाद हार बना के पाया होया सी। जनाबे वाशी कहंदे मैनू आज़ादी मिल गई, मक्का फतह होया, मैं दौड़ के ताइफ चला गया। किथे? ताइफ चला गया। मैनू ताइफ दे लोग कहन लगे ए हजरत अमीर हमज़ा दे वाक़े चों एक सबक तुहाडे सामने रखना चाहना। आंदे मैं ताइफ चला गया। ताइफ दे लोग कहन लगे नबी कदी भी अपना बदला नहीं लिया करदे। आए सदके तुहाडी सुभान अल्लाह। तुम बंदे नू कदी कदी जुमले दे वजन ते भी सुभान अल्लाह कहनी चाहिए। नबी अपने जुल्म दा बदला, अंबिया अपने जुल्म दा बदला नहीं लेंदे। पता लगिया जिन्ना जिन्ना हजूर ते जुल्म कीता सी सरकार सारे मक्के वालियां नू माफ कर दिता है। उच्ची सुभान अल्लाह को मैं तुहानू सबक देन लगा। लजपाल नबी ने सारे नू माफ कर दिता है। ते गल सुन, मुहम्मद पाक बड़े करीम ने, तू भी जाके माफी मंग लै, माफ कर देंगे। तुम ही जाके माफी मंग लै, हजूर माफ कर देंगे। बुखारी दी हदीस पढ़ रहा, हजरत वाशी कहंदे मैं मुस्तफा जाने रहमत दी बारगाह च हाजिर होया, शायद मैं कदी बयान कीता सी। एक ते हजरत वाशी कातल सन हजरत अमीर हमज़ा दे, लेकिन जिवें इस्लाम इन्हां कबूल किया अल्लाह ने इस बंदे दी वजह तो कुरान दियां कई आयतां नाज़िल कर दित्तियां सन, इस हजरत वाशी दी वजह तो। जनाबे वाशी कहते जदों मैं हजूर दे सामने पेश होया ना, सुनिया सी हजूर बड़े करीम ने, कमली वाले करीम आका ने करम दी इंतहा कर दी। बोलो तो सही, आका ने करम दी इंतहा कर दी। लजपाल जाने रहमत ने मैनू माफ किया। सरकार फरमांदे तेरा नाम वाशी है? मैं क्या हजूर हाँ मैं ही वाशी हाँ, मेरे चाचे नू कतल करने वाला तू है। अर्ज की हाँ या रसूल अल्लाह मैं ही तुहाडे चाचे दा कातिल हाँ। लजपाल नबी फरमाया वाशी जदों मेरी बारगाह च आए, लजपाल नबी फरमाते ने तेरे इस्लाम ले आउण दी मैनू खुशी बड़ी है, पर गल सुन ले जदों मेरी मजलिस च आवे, मेरी महफिल च आवे, मेरे चेहरे तो सच्चे खब्बे हो के बया कर, जदों तेनू वेखना वा मैनू अपना चाचा याद आ जांदा है, जिदा नक कटिया गया, होंठ कट्टे गए, जिदे कन कट्टे गए। वाशी जदों मेरी बारगाह च आया कर, जरा सज्जे खब्बे हो के बिया कर, सारी जिंदगी मैनू अपने चाचे दी मौत का मंजर नहीं भुलिया। लजपाल नबी दी कैसा मंजर होना है। ओए मुहब्बत आलियो
ایسا منظر ہوگا جدو کملی والے کریم آقا اے جان تو پیارے اپنے چچا جان حضرت امیر حمزہ دا لاشا دیکھی آئے، کن کٹے گئے، ہونٹ کٹے گئے، رخساراں تے زخماں تے نشان نے، نک کٹیا گیا ہے، اکھاں کٹیاں گئیاں نے، کلیجہ کٹ کے چبایا گیا ہے۔ کملی والے کریم آقا دے بارے صحابہ کہندے نے لجپال نبی کدی ہو جیا منظر پہلے کدی نہیں سی ویکھیا، آقا اتنا روئے نے، کملی والے کریم آقا دی ہچکی بن گئی ہے، مصطفیٰ جان رحمت دی ہچکی بن گئی ہے، آدھے کملی والے کریم آقا پہ روندے نے، ادھروں پتہ لگیا ہے حضرت امیر حمزہ دی ہمشیر جدا نا حضرت صفیہ ہے، پتہ لگیا میرا ویر شہید ہویا ہے۔ آپ دو کفن دیاں چادراں لے کے مدینے تو ٹریاں نے، لجپال نبی نو پتہ چلیا ہے میری پھپھی جان آ رہیاں نے، حضرت امیر حمزہ دی لاش نو ویکھن گیا، کملی والے کریم آقا حضرت زبیر بن عوام نو فرمایا ہے جڑے کملی والے کریم آقا دے پھپھی داد نے، لجپال فرمایا ہے، فرمایا زبیر خبردار اے پھپھی صفیہ نو جناب امیر حمزہ دا جسم نازنین نہ دکھانا، اے پھپھی صفیہ نو جناب حضرت امیر حمزہ دا جسم نہ دکھایا جے، آخر پین نے ایک تے کلیجہ نہ پھٹ جائے، اے پین نے کتے جدوں ویر دی حالت ویکھن گیا، کتے جناب صفیہ دا کلیجہ نہ پھٹ جائے، کتے ویر دی جدائی اندر کچھ ہو نہ جائے۔ حضرات حضرت زبیر کہندے نے میں اپنی اماں جناب صفیہ نو کیا ہے، لجپال آکھیا خبردار جناب صفیہ نو حضرت امیر حمزہ دا لاشا نہ دکھایا جے، اے جناب صفیہ کہندیاں نے زبیر پیچھے ہٹ جا، جا کے مصطفیٰ نو کہہ دئی او جدا تو پوتا ہے میں او دی تی لگنیاں، جدا تو پوتا ہے میں او دی تی لگنیاں، اج کوئی رون دا مقام نہیں، اج تے فخر دا مقام ہے، میرا پتر اللہ دے میرا پیر اللہ دے دین تو قربان ہویا ہے، اے میرا پیر اللہ دے دین تو قربان ہویا ہے، اے جے کتے میرا پتر بھی قربان ہو جاندا میں تے تاں وی آکھنا سی کیا پیش کرو